अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्कु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। वो खुदा जिसके हाथ में बादशाही है, बड़ी बरकत वाला है और वो हर चीज़ पर कादिर है। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद बखैर। आज हम उर्दू दसी किताब जमात तहम के सबक नंबर 7 मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ का खुलासा सबक तरतीब ख़यालात के साथ बुनना सीखेंगे। स्टूडेंट्स, अहम तरीन बात जो आपको हमेशा कही जाती है वो इसके अहम निकात हैं जो तरतीब के साथ आप चलते चले जाएंगे। वो कौन से हैं? फ़कीर की सदा, मुसन्निफ़ का फ़कीर से अपना मुआजना, बेतकल्लुफ़ दोस्तों की आमद, गर्मजोश मुसाफ़ा, बच्चों की बीमारी का रोना, मुकदमाबाज दोस्त, गाँव की फ़ज़ा, दोस्त के दोस्तों से मुलाकात, बार बार बुलावा, तबीयत का उकता जाना, दिल जमी से काम न कर सकना, दोस्त को नाराज़ करके वापस आ जाना। चलिए बुनतकारी करते हैं हम। एक दिन दिल्ली के चांदनी चौक में एक फ़कीर पर नज़र पड़ी जो लोगों से अपनी हालत ज़ार बयान करता जा रहा था। मुझे इसकी तकरीर ने बहुत मुतासर किया, जो कुछ यूँ थी: ए भाई, मैं आफत का मारा 7 बच्चों का बाप और रोटियों को मोहताज हूँ। हर एक से अपनी मुसीबत कहता हूँ, मैं भीख नहीं मांगता, बस मैं ये चाहता हूँ कि अपने वतन वापस चला जाऊँ, क्योंकि मैं गरीबुल वतन हूँ। मेरा कोई दोस्त नहीं, खुदा के बंदो मेरी सुनो, मैं गरीबुल वतन हूँ। फ़कीर तो ये कहता और खैरात लेता हुआ आगे बढ़ गया, लेकिन मैंने इससे अपनी हालत का मुकाबला किया तो कई लिहाज से इसे बेहतर पाया। मैं काम करता हूँ और वो मुफ्तखोरी, मैं तालीम याफ्ता हूँ और वो जाहिल, मैं खुश लिबास हूँ और वो फटे पुराने कपड़े पहनता है। यहाँ तक कि मैं इससे बेहतर हूँ, इससे आगे इसकी हालत मुझसे अच्छी है। इसकी सेहत जो है वो काबिल रश्क है और मैं रात दिन फ़िक्र में गुजारता हूँ। मैं इस नतीजे पर पहुँचता हूँ कि जिसे वो मुसीबत कहते हैं वही बड़ी नेमत है, यानी इसका कोई दोस्त नहीं। इस बात पर इसे मुबारकबाद देना चाहिए। वो अपनी मर्ज़ी से रात को आराम कर सकता है, मगर मैं नहीं। वो दिन दहाड़े अपना रुपया ले जा सकता है और कोई इससे कर्ज नहीं मांगेगा। कोई इसको लतीफ़े सुनाकर इसका वक्त ज़ाया नहीं करेगा। इसे किसी दोस्त के ख़त का जवाब नहीं देना पड़ेगा। अगरचे मेरे दोस्त मेरे खैर तलब हैं, मगर ये मुझे फ़ायदा पहुंचाने के बजाय उल्टा नुकसान पहुंचाते हैं। मेरे बड़बड़िया दोस्त अहमद मिर्ज़ा हैं, जो 2 मिनट निचला नहीं बैठ सकते। इनका आना आंधी, भौचाल या क़यामत से कम नहीं होता। वह दरवाज़ा नहीं खटखटाते, बल्कि आंधी की तरह कमरे में दाखिल होते हैं। आहा, हा हा हा, मैंने तुम्हें पकड़ ही लिया, मुझे बड़ी खुशी होती है। जब मैं ये देखता हूँ कि मेरे एक दोस्त मजमून निगार हैं, बस 1 मिनट के लिए तुम्हारी खैरियत दरियाफ्त करना थी। वो आते ही इस ज़ोर से मुसाफा करते हैं कि उंगलियां दर्द करने लगती हैं। मैं देर तक कलम नहीं पकड़ सकता, ख्यालात भी गुम हो जाते हैं। दूसरे दोस्त मोहम्मद तहसीन हैं, जिन्हें अपने बाल बच्चों की बीमारी के बारे में गुफ्तगू के सिवा और कुछ सोचता ही नहीं। मौसम की ख़राबी की बात करें तो कहते हैं कि हाँ ठीक है, छोटे बच्चे को बुखार आ गया और मंझली लड़की खांसी में मुब्तला है। सियासत की बात करें तो कहते हैं कि घर भर बीमार पड़ा है, तो अखबार पढ़ने की फुर्सत कहाँ। किसी जलसा में जाएं तो बच्चों को हमरा ले जाते हैं और बार बार इनकी नब्ज़ देखते और तबीयत का हाल पूछते हैं। मोहम्मद शाकिर खान मुकदमाबाज दोस्त हैं, हमेशा रियासत के झगड़ों, फरीक के मुखालिफ की बुराई और मुकदमा जीतने की सूरत में जज की तारीफ़ करने के अलावा इन्हें कुछ सोचता ही नहीं। ये मौज़ा सलीमपुर के रहने वाले और रईस किस्म के दोस्त हैं। एक बार मुझे इसरार करके सलीमपुर ले गए और कहा कि शहर के हंगामा में तुमसे क्या खाक लिखा जाएगा। मैंने गांव में तुम्हारे लिए एक कमरा मखसूस कर लिया है, कुछ दिन गांव में रह कर लिखो। नाचार मैं इनके साथ सलीमपुर चला गया। कमरा वाकई खूबसूरत था, जिसकी एक खिड़की पाई बाग की तरफ खुलती थी और हसीन और दिलफरेब मंजर आंखों के सामने रहता था। सुबह को नाश्ते के बाद कमरे में जाने के लिए उठा ही था तो शाकिर खान साहब ने कहा कि आज ही लिखना शुरू न कर देना, थोड़ी बहुत तफरीह भी ज़रूरी है। आज दरिया पर मछली का शिकार खेलेंगे और फिर 2 मील के फासले पर अहमदनगर के रईस तालिब अली साहब से आपकी मुलाकात कराएंगे। मेरा माथा ठनका कि अगर यही सूरत हाल रही तो मुझे यहाँ भी सुकून से लिखना नसीब ना होगा। मैं जल्दी से उठकर कमरे में आया और लिखने के सामान का जायज़ा लिया। चांदी के दवात में रोशनाई खुश्क थी, कलम नायाब और कीमती थे, लेकिन इनमें निब गायब। बहरहाल
میں نے لکھنے کا پرانا سامان نکالا اور لکھنا شروع کیا۔ اتنے میں کھڑکی سے باہر نزدیکی درخت پر مرغان نے خوشنوا نے شور مچانا شروع کر دیا، تاہم میں اپنے کام میں مشغول رہا۔ اچانک تن تن اور تناتن تن کی آواز آتی ہے۔ معلوم ہوتا ہے کہ شاکر صاحب کے چھوٹے بھائی ستار سے شوق فرما رہے ہیں۔ آدھ گھنٹہ انہوں نے موسیقی کی مشق فرمائی اور میرے خیالات میرے ذہن سے نکل گئے۔ میں مہویت میں اپنے اصل جملے لکھنے کی بجائے وہ جملے لکھ گیا جو شاکر صاحب کے دوست نے ان سے کہے تھے۔ میں لکھنے کی کوشش میں مصروف تھا کہ شاکر خان کے ملازم شبن نے دروازہ کھٹکھٹایا اور دوست کا پیغام دیا۔ کس کا دیا؟ یعنی شاکر خان صاحب کا سید سجاد حیدری علم کو مضمون نگار کو پیغام دیا کہ وہ مجھے راجہ طالب علی صاحب سے ملوانا چاہتے تھے۔ میں سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر طالب علی صاحب سے ملا اور کچھ دیر کے بعد اپنے کمرے میں آ گیا۔ بیٹھا ہی تھا کہ شبن نے پھر دروازہ کھٹکھٹایا کہ ایک اور صاحب سے تعارف کرانا مقصود ہے۔ میری حالت اس عربی گھوڑے کی سی ہو گئی جسے میزبان نے حال ہی میں خریدا ہوا اور استبل سے منگوا کر ہر کسی کو دکھاتا پھرے۔ بہرحال میں بھاگ کر اپنے کمرے میں آ گیا۔ خیالات غائب ہو گئے تھے، طبیعت اچاٹ ہو گئی تھی۔ چند منٹ کچھ لکھا کہ دروازے پر پھر دستک ہوئی۔ شبن نے بتایا کہ کھانا تیار ہے۔ اس نے بار بار دستک دے کر زور دیا کہ کھانا ابھی کھا لیں ورنہ ٹھنڈا ہو کر بدمزہ ہو جائے گا۔ اکتا کر شبن سے کہا کہ میں ابھی آتا ہوں۔ ناچار کھانے کے لیے میزبان کے پاس پہنچا تو میزبان نے نہایت اخلاق سے پوچھا کہ تمہارے چہرے پر تھکن کے آثار نمایاں ہیں، معلوم ہوتا ہے کہ تم نے کافی کچھ لکھا ہے۔ میں نہ کہتا تھا کہ شہر میں رہ کر تم سے زیادہ نہیں لکھا جائے گا۔ امنا و صدقنا کہنے کے سوا اور کر بھی کیا سکتا تھا۔ اب کھانے کے لیے اصرار ہوتا ہے۔ کھانا کھا کر واپس آیا، خیالات جمع کرنے شروع کیے مگر دماغ الفاظ سے خالی تھا۔ اسی اثناء میں نیند آ گئی۔ تیسرے پہر سو کر اٹھا تو دماغ تر و تازہ تھا۔ ابھی لکھنا ہی چاہتا تھا کہ نوکر نے اطلاع دی کہ صاحب آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ ان کے ساتھ کیا، شام کو واپس آیا۔ رات کو دیکھا کہ سارے دن میں صرف ایک ہی صفحہ لکھ پایا تھا اور وہ بھی بے ربط اور بے سلسلہ۔ بس میں اپنے میزبان کو ناراض کر کے گھر واپس آ گیا۔ اس کے علاوہ بھی احباب کی ایک نہ ختم ہونے والی فہرست ہے جو گاہے گاہے ہمدردی جتاتے آتے ہیں مگر اصل میں میرا نقصان کرتے ہیں۔ اس میں مزید آپ ایڈ کریں گے اسٹوڈنٹس لاسٹ پیراگراف میں سے۔ ایک دوست ہمیشہ قرض مانگنے کے لیے آتے ہیں۔ ایک دوست برسہ دراز سے میری دعوت کرنے کے فکر مند ملتے ہیں لیکن اپنی خواہش کو پورا نہیں کرتے۔ ایک اور صاحب ہیں جو جب آتے ہیں اپنے ہی کہی جاتے ہیں، میرے نہیں سنتے۔ یہ سب دوست میرے عنایت فرما اور خیر طلب ہیں مگر اپنی طبیعت کا کیا کروں؟ صاف صاف کہتا ہوں کہ ان میں سے ہر ایک سے کہہ سکتا ہوں مجھ پہ احسان جو نہ کرتے تو یہ احسان ہوتا۔ اسٹوڈنٹس اہم ترین بات یہ ہے کہ جیسے ہی آپ کا ٹیکسٹ شروع ہوتا ہے سبق کا ویسے ہی آپ کا خلاصہ شروع ہوگا اور جس طرح آگے بڑھتا ہے ترتیب خیالات کے ساتھ آپ اسی طرح لکھتے چلے جائیں گے۔ پیراگرافنگ ہرگز نہیں کریں گے۔ اہم نکات کو آپ ہائی لائٹ کریں گے، لکھائی کو بہتر کریں گے اور جس طرح آپ کے سبق کا اختتام ہوتا ہے ویسے ہی خلاصے کا بھی اختتام ہوگا۔ اپنی لکھائی اپنے کام کا تاثر بہتر کریں کیونکہ یہ پہلا تاثر ہے جو آپ کا مسحور کن ہونا چاہیے۔ آپ کا تفویضی کام یہ ہے کہ آپ خلاصے سبق کو اپنی کاپی پر خوش خط تحریر کریں گے۔ امید واثق ہے آپ ہدایات پر عمل کریں گے۔ یہی وہ محنت ہے جو آپ کو پار لگائے گی۔ والسلام، میں سدرا ثنا۔